अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज के बात करनी है मुझे बालों के ट्रिमिंग के बारे में कि भाई ट्रिमिंग बालों की, जो लोग ये सोचते हैं कि चाँद को देख के, चाँद जब वेनिंग होता है यानी कि जब डिक्रीज़ हो रहा होता है मून, तब बाल नहीं काटने चाहिए, कई लोगों का ख़्याल होता है। तो मैंने बस ये आज मैं जब अपने बालों को डाई करी थी, विच मुझे ये बताना है आप लोगों कि मैंने कौन सा डाई यूज़ किया है। ये अक्सर मैं ऐसे यूज़ करती हूँ जब मेरी अपॉइंटमेंट मैं सैलून में नहीं बना सकती, या फिर बस कोई मुझे चेंज चाहिए होता है इमीडिएट, मैंने वो नहीं बनाई होती। तो अब मुझे इतना टाइम नहीं मिला ईद के लिए, तो मैंने बस अपना डोंट जज मी ऑन दिस, लेकिन मैंने कलर बाय किया था। लेकिन मैं वो कलर हमेशा उस पर ट्रस्ट कर सकती हूँ, क्लेरॉल का। तो इस दफ़ा क्लेरॉल वालों ने निकाला है नाइस एंड ईजी 10, यानी 10 मिनट्स के अंदर ही ये कलर कर देता है बालों को। तो मैंने इसको रूट्स पे लगाना था। एक्चुअली मैं पाकिस्तान गई थी, तो मैंने वहाँ पे हाइलाइट्स कराए बहुत खूबसूरत जो थे, और फिर मुझे अब रूट कलर लगाना था, और मुझे अपने रियली हाइलाइट्स को चेंज नहीं करना था। तो मैं काइंड ऑफ रूट्स मज की तरफ जाने का मुझे हुआ, तो मैंने इसको ब्रश से लगाया है। तो प्रीटी गुड कवरेज मुझे मिल रहा है। मैं बाद में आपको फिनिश लुक ये दिखाऊंगी जब मैं ड्राई करूँगी। एक्चुअली मैंने तो ये बहुत अच्छा कलर मैंने 5A में लिया था, 5 ऐश, क्योंकि मैं नहीं चाहती, क्योंकि मेरा जो कलर है वो एक्चुअली जो मेरा रूट्स होती हैं वो, और या तो मेरा नेचुरल कलर लेवल 4 कह सकते हैं उसको आप, जिन लोगों को मालूमात हैं। तो मैं 5N या फिर 5A लेती हूँ। कभी कभार मैंने लो भी किया है, लाइक समर में मैं कभी 6 पे चली जाती हूँ और उसको लिफ्ट करके कलर को और 6 पे कर देते हैं। लेकिन मैं रिसेंटली तो मैं डार्क पे जा रही हूँ, क्योंकि मुझे अपनी स्किन टोन के साथ वो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैंने 5A चूज़ किया है, मीडियम ऐश ब्राउन, जो कि बहुत ही न्यूट्रल सा है, और ये काइंड ऑफ एक यूनिवर्सल चॉइस है एक्चुअली, जो कि लिफ्ट नेचुरल हेयर कलर से लाइक एक एक दो लाइक एक शेड्स और या फिर 2 शेड्स आप लिफ्ट कर सकते हैं नेचुरली डेवलपर के साथ। मगर अगर आप लिफ्ट नहीं चाहते और नॉर्मल कलर, और मतलब मेरे लिए बस 5N और 6 सूट करता है। 5 या N और 4 से मैं 5 जा सकती हूँ, 5 से 6 जा सकती हूँ। तो हाइलाइट्स को मैं यूजुअली प्रेफर नहीं करती, लेकिन बस मैं वेडिंग के लिए गई थी, तो फिर वो इसीलिए जो है वो बस हाइलाइट्स आपको पता है पुश करते हैं वहाँ पे। और स्टाइलिस्ट ने मुझे किया, तो उन्होंने दिखाया, रेकमेंड किया, तो फिर मैंने उन बहुत खूबसूरत से उन्होंने मुझे रूट स्मच के साथ मैंने उनको समझाया कि मुझे कैसे रूट स्मच, क्योंकि काफ़ी ऐसे जो है ना पार्लर्स उनमें यानी सलोन्स उनमें आपको बताना रियली पड़ता है, क्योंकि उनको ये समझ नहीं आती कि रूट स्मच क्या है। मुझे भी पता नहीं था कि मुझे रूट स्मच वहाँ पे क्या टर्म यूज़ करते हैं उसके लिए। तो मैंने उनको समझाया कि भाई रूट डार्कर चाहिए, और फिर मुझे काइंड ऑफ ब्लेंडेड चाहिए, कि फिर बालियाज स्टाइल का मुझे हाईलाइट चाहिए, लेकिन नॉट एक्चुअली बालियाज, बट बेबी लाइट्स चाहिए, नॉट बालियाज, क्योंकि वो बहुत ही बिग बिग स्ट्रैंड्स होते हैं जो मुझे अच्छे नहीं लगते। मैं आजकल मुझे अच्छा लगता है कि मैं सरल करूँ, तो जैसे सन के स्प्रॉन्स लगता है। तो खैर एनीवेज, बात हो रही थी कि एक और मुझे बात उससे हुई कि मैं शावर जब ले रही थी और अपने कलर को धो रही थी, ओनली 10 मिनट्स आपको ये कलर जो है वो 10 मिनट्स के अंदर ये कलर ले आता है। मैंने अपनी मॉम के लिए दो ये वाला कलर यूज़ नहीं कर रही मैं, उनके लिए नॉर्मल कर रही हूँ क्लेरॉल का, मगर क्लेरॉल के बहुत अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। तो अम, फिर मैं आपको लेके चलती हूँ उस टॉपिक पर कि मैंने सोचा कि भाई हेयर को ट्रिम करूँ कि नहीं करूँ। लेकिन मुझे ख्याल है कि भाई अभी तो चाँद घट रहा है, तो ईद के बाद बढ़ना शुरू होगा ना, राइट? क्योंकि बारीक हो जाएगा इस वक्त, तो बारीक हो रहा होगा, हो रहा होगा, हो रहा होगा, ईद के बाद से बढ़ेगा। तो मैंने कहा चलो अभी रहने देते। फिर मैंने गूगल पर सर्च किया, तो मुझे पता चला कि ये एक बेसिकली एक कल्चरल थिंग है, कि लोग इस तरीके से बोलते हैं, कल्चरल बिलीफ है, नॉट इस्लामिकली ये ऐसा कुछ नहीं है। तो यानी रेकमेंड करते हैं स्टाइलिस्ट तो भाई कि 6 to 8 वीक्स में आप लोग अपना ट्रिम करवाएं, कट करवाएं हेयर को। और एज़ लॉन्ग एज़ इस्लामिकली भी ये है कि आदमियों के किस्म के बाल जो आदमी रखते हैं उनकी तरह आपने नहीं लगना है। कई कारी ये लोग ये बोलते हैं, इमाम और कारी ये बोलते हैं कि आपने हेयर कट अपना ऐसा रखना है कि उससे आप औरत ही लगें, मर्द ना लगें। तो फिर किसी ने पूछा स्पेसिफिकली कि भाई जो यहाँ तक कर लेती हैं या फिर छोटे कर लेती हैं और इस तरह, लेकिन औरत लग रही हैं, औरत का हेयर कट है वो। बॉयज़ जो है वो बॉब कट नहीं करते हैं, बॉयज़ लॉन्ग बॉब नहीं करते हैं, शॉर्ट बॉब नहीं करते हैं, तो वो उनका हेयर कट नहीं है।
تو کان کے اوپر اکثر کرتے ہیں نا، کان کے اوپر بوائز، تو جس سے بس اب بوائز نہ لگیں. اور ایک جگہ میں نے ایک جگہ یہ بھی پڑھا تھا کبھی کہ میں عورتوں کے بال نا پرندوں کے فیدرز کی طرح نہیں دکھنے چاہیے. یعنی اس کا مطلب تو یہ ہونا کہ پرندوں کے فیدرز تو بلینڈڈ کلرز دکھتے ہیں، تو وہ مجھے اس سے بھی میں اوے رہتی ہوں. جب سے میں اتنے بریلینٹ اور اتنے پرومیننٹ ہائی لائٹس نہیں کراتی ہوں کہ وہ ایک ریزمبلنس دیں ایک فیدر سے، تو مجھے بہت ہی ایکی فیل ہوتا ہے اسے، تو میں نہیں کرتی. اور میں ریکمینڈ بھی کسی کو نہیں کرتی کہ وہ ہائی لائٹس کرائے بہت ہی چنکی. یا پھر میں بلینڈڈ چاہتی ہوں، بلینڈڈ قسم کے ہوں اور سٹل ہوں اگر ہوں بھی تو، ورنہ میں ون کلر اچھا لگتا ہے مجھے. اور بہت دفعہ میں اکتا بھی جاتی ہوں کرتی ہوں تو مجھے ہوتا ہے کہ بس نہیں، آئی ڈونٹ وانٹ ہائی لائٹس اینی مور. اور اگر روٹ میلٹ نہیں ہو اور روٹ سمج نہیں ہو تو پھر ہائی لائٹس جو ہوتے ہیں نا وہ اس میں ڈیمارکیشن کی لائن آ جاتی ہے، تو وہ مجھے اچھی نہیں لگتی ہے. تو اس لیے میں نے یہ روٹ کلر کیا. اور مجھے بات یہ اس چیز کی بھی کرنی تھی کہ نیلز میرے برٹل ہو رہے تھے، اور کائنڈ آف مجھے نیک کے پیچھے اس طریقے سے کچھ سن وغیرہ اور درد، اور جیسے کہ سور تھروٹ کا بھی ہو رہا ویسے ہو رہا تھا، اور ہیئر لاس ہو رہا تھا. تو اس کے بارے میں نے سرچ کیا، تو میں ایک لیووتھائراکسین کھاتی ہوں جو کہ میری تھائرائڈ کے لیے ہے. تو میں نے وہ مجھے یاد پڑا کہ میں فاسٹنگ میں وہ کھاتی تھی، یعنی ایمٹی اسٹمک. تو میں نے آج وہ شروع کی ہے ایمٹی اسٹمک پہ کھانا. تو اگر کوئی بھی آپ میں سے لیووتھائراکسین کھاتے ہیں جو کہ ہائپوتھائرائڈزم یا پھر تھائرائڈ کے کوئی بھی آپ کے سمٹمز ہوتے ہیں اس کی وجہ سے کھاتے ہیں، تو وہ آپ کو فاسٹنگ میں کھانی ہوتی ہے، یعنی آن این ایمٹی اسٹمک کھانی ہوتی ہے. پینٹوپرازول اور لیووتھائراکسین کو میں فاسٹنگ میں کرتی ہوں. تو مجھے یہ یاد آیا تو میں نے وہ سوچا کہ آج میں فاسٹنگ میں کھاتی ہوں، تو آج مجھے تھوڑا بہتر لگ رہا ہے. لیکن یہ ہے کہ بالوں کا مجھے یہ بھی ہے کہ مجھے انیمیا کا پرابلم ہو گیا تھا، تو میں آئرن پہ بھی ہوں. تو ہوپ فلی وہ میرے لیے کہتے ہیں کام کرے گی. اور تو ہوپ فلی آپ لوگ مجھے بتائیے گا کہ بھائی آپ لوگوں کے خیال کیا ہیں اس بارے میں کہ یہ جو بال کاٹنے کا یہ بنا ہوا ہے، یعنی کیا کہہ سکتے ہیں اس کو، اسٹیریوٹائپ تو نہیں کہہ سکتے لیکن اس کو کائنڈ آف ٹیبو یا جو بھی بنا ہوا ہے کہ بھائی بال چاند کے بڑھنے پہ ہی کاٹنے چاہیے، چاند کے گھٹنے پہ نہیں، اور لمبی بال ہونے چاہیے، چھوٹے نہیں ہونے چاہیے. اور چھوٹے بالوں والی عورتیں، لیکن سبھی کو ایک ہی میں لیا جاتا ہے کہ سب چھوٹی بالوں والی عورتیں، یعنی یا پھر جو لڑکیاں ہیں جن کے چھوٹے بال ہوتے ہیں وہ بس بوائز کی طرح دکھتی ہیں اور ایسا نہیں دکھنا چاہیے، اور یہ وہ. اور ہسبینڈ تو بس یہی ہوتا ہے ان کو کہ بھئی چھوٹے بال مطلب بال کٹانے ہی نہیں ہے. کئی لوگ بولتے ہیں کہ بھئی ہائی لائٹس جو ہیں وہ نہیں کرا سکتے، پلین رکھو بال اور یہ وہ. تو ان میں آپ لوگ اس بات پہ آپ کا کیا خیال ہے؟ اور پھر میں ملوں گی آپ سے اگلی ویڈیو میں. اور ہوپ فلی آپ لوگوں کی عید وغیرہ کی تیاریاں بھی اچھی جا رہی ہوں گی، اور ہوپ فلی آپ لوگوں کی عید اچھی گزرے. اور خوب دعائیں کیجیے، آج کی رات تو پڑھنے والی ہے، اور سب کے لیے دعائیں کیجیے، اپنے لیے دعائیں کیجیے، اللہ نوازنے والا ہے انشاءاللہ. اور ہوپ فلی آپ کو لوگوں کی عید بہت اچھی گزرے، اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا، اور اپنا بہت خیال رکھیے گا. اور ایز آلویز اپنے آپ کو سب سے زیادہ امپورٹنس دینی ہے، سب سے زیادہ آپ میٹر کرتی ہیں، تو پھر اپنے آپ کو امپورٹنس دیں، اور باقی سارے آتے ہیں پھر. کیونکہ جو انسان اپنے لیے کیئر کرتا ہے اس کی ہمیشہ لوگ کیئر کر سکتے ہیں نا. جو لوگ اپنے لیے نہیں کیئر کرتے تو پھر اگلے یہی دیکھتے ہیں کہ یہ انسان تو اپنے لیے ہی کیئر نہیں کرتا ہے. اور دوسری یہ بات کہ اگر آپ کے بچے ہیں، آپ کی فیملی ہے، تو آپ کو اپنے لیے اپنی کیئر کرنی پڑے گی، کیونکہ یو کینٹ پور tea into people's cups unless you have tea in your own cup. So have a great day and have a good Eid, and پھر ملیں گے انشاءاللہ. اللہ کے حوالے. اللہ حافظ.